की गलती के बायस आवाम के टैक्स से अरबों रुपए क्यों अदा किए गए? वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज पर अपोजिशन ने ताउन किया। मरियम नवाज को मशवरा है वो ब्रॉडशीट की दस्तावेजात भी पढ़ें या किसी से पढ़वाएं। फॉरेन फंडिंग केस दूसरा पनामा होगा, ये लोग समझदार हैं, फिर मौलाना से हाथ करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने अकबर एस बाबर के इल्जामात पर वजाहत जारी कर दी। स्क्रूटनी कमेटी पर जानिबदारी का इल्जाम हकीकत के बरअक्स है। कमेटी अपने TORs के मुताबिक काम कर रही है। अकबर एस बाबर की बार बार मुदाखलत के बायस स्क्रूटनी कमेटी को इजलास खत्म करना पड़ा। स्क्रूटनी कमेटी मेरिट पर अपनी सिफारिशात तैयार करके इलेक्शन कमीशन को पेश करेगी। एलामिये में वजाहत। मरियम औरंगजेब ने वज़ीर-ए-आज़म को फंडिंग केस ओपन करने के दावे पर अमल दरामद का चैलेंज कर दिया। कहा कि इमरान साहब एक दिन गुजर गया, अपने इलेक्शन कमीशन से केस ओपन करने की दरखास्त नहीं की। आप झूठे बयानात से आवाम को मजीद बेवकूफ नहीं बना सकते। कराची में जमीयत उलमा इस्लाम को इसराइल नामंजूर मिलियन मार्च। कारकुनों की इस्तकबालिया कैंपों में आमद जारी। सरकार की तरफ से इजाजत ना मिल सकी। कराची में ट्रैफिक पुलिस ने शहर में मिलियन मार्च के पेश नजर मुतबादल रूट प्लान जारी कर दिया। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के सरबराह मौलाना फजल रहमान कहते हैं हमने आइन का हल्फ उठाया है और बेखौफ होकर हिकमत और दानाई के साथ आगे बढ़ना है। आइन की पासदारी की पादाश में हम पर हमले किए गए। हम मदारिस के तलबा को कौमी धारे में शामिल कर रहे हैं तो लोग परेशान हैं और मना कर रहे हैं। PTI रहनुमा हलीम आदिल शेख कहते हैं मौलाना ने पहले धरने की बात की, अब मिलियन मार्च हो रहा है। इलेक्शन कमीशन के सामने ये एक रोड भी नहीं भर सकते। PDM ने फरवरी तक के जलसों की तारीख का ऐलान किया, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। मौमन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं मौलाना फजल रहमान को आमदन के जराए भी बताने पड़ेंगे। बैरून मुमालिक से मुबैना फंडिंग लेने वाले मौलाना आज डोनर मुल्क के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। मुल्की इदारों के खिलाफ PDM का बयानिया ही असल में इसराइल और भारत का बयानिया है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं PDM के तमाम फैसले मुत्तफिका तौर पर किए जाते हैं। इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करने का फैसला भी मुत्तफिका था। मुतालबा था फॉरेन फंडिंग केस की कार्रवाई में तेजी लाएं। सेनेट समेत हर फोरम पर जाएंगे। इस्तीफा आखिरी ऑप्शन होगा। वज़ीर आला पंजाब के मौमन खुसूसी बराए इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान कहती हैं पाकिस्तान के बदनामे ज़बाना ठग PDM की छतरी तले जमा है, जो एक बार फिर पाकिस्तान को नोचने के लिए इक़्तिदार के लिए बेकरार है। वज़ीर आज़म इमरान खान के होते हुए इनकी दाल नहीं गलेगी। एहतसाब अदालत लाहौर ने आशियाना रेफरेंस में शहबाज शरीफ को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। शहबाज शरीफ को हाजिरी से इस्तिस्ना कलदम करार दे दिया। मुलजिम बाकी केसेस में भी नैब की अदालतों में पेश होता है। अदालत ने शहबाज शरीफ को 26 जनवरी को पेश होने का हुक्म दे दिया। कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन के निजकारी के खिलाफ दरखास्तों पर 15 साल बाद फैसला सुना दिया गया। अदालत ने KESC के निजकारी की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। अदालत ने इदारे की निजकारी से मुतालिक तरफैन के हतमी दलाइल सुनने के बाद तमाम दरखास्तें मुस्तरद कर दी। कानून के रखवाले मौत के सौदागर बन गए। फैसलाबाद में कानून के रखवालों ने नौजवान की जान ले ली। नाके पर गाड़ी ना रोकने पर ताकुब किया और बाहर निकालकर गोलियां मार दी। 4 पुलिस एहलकारों को हिरासत में ले लिया गया।
اہل خانہ کا شدید احتجاج، اعلیٰ حکام سے سخت کارروائی کا مطالبہ۔ گوجرانوالہ میں قتل کی لرزہ خیز واردات، ماں اور 4 بچوں کو سر میں ڈنڈے مار کر قتل کر دیا گیا۔ بچوں کی عمریں 5 سے 12 سال کے درمیان ہیں۔ پولیس کو تمام لاشیں گھر کے ایک کمرے سے ملی۔ خون گھر سے باہر آنے پر اہل علاقہ نے پولیس کو اطلاع دی، قتل کی وجوہات معلوم نہ ہو سکیں۔ بھارت کی پاکستان مخالف پروپیگنڈا مہم کی حقیقت آشکار ہونے لگی۔ EUDS انفو لیب کے انکشافات کے بعد بھارتی صفوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ اکانومسٹ ہو یا فارن پالیسی میگزین، UK پارلیمنٹ ہو یا پھر اقوام متحدہ انسانی حقوق رپورٹ یا پھر فن سن کی رپورٹ، بھارتی کرتوت عیاں ہونے لگے۔ ایک اور بھارتی جعلی فارم بے نقاب ہو گیا جس کے اہم عہدیدار مستعفی ہو گئے۔ استعفیٰ دینے والوں میں اہم رکن کرسٹن فیئر بھی شامل ہیں۔ کورونا کے خلاف تمام تر کوششیں تدابیریں بے سود ہو گئیں۔ وائرس 24 گھنٹوں میں مزید 54 انسانی زندگیاں نکل گیا۔ اموات کی تعداد 11,157 ہو گئی۔ مزید 2,363 افراد میں وائرس کی تشخیص، 4,80,696 افراد صحتیاب، 35,293 مریض زیر علاج۔ دنیا بھر میں کورونا سے 20,83,000 ہلاکتیں، مریضوں کی تعداد 9,73,00,000 تک جا پہنچی۔ امریکہ میں 4,15,000، برازیل میں 2,12,000، بھارت میں 1,53,000، میکسیکو میں 1,44,000، روس میں 67,000، فرانس میں 71,000، برطانیہ میں 93,000 اور سعودی عرب میں 6,338 اموات۔ پاکستان کا شاہین 3 بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ، رینج 2,750 کلومیٹر ہے۔ میزائل نے بحیرہ عرب میں اپنے ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور تینوں مسلح افواج کے سربراہان کی کامیاب تجربے پر قوم کو مبارکباد۔ ضلع خیبر کے علاقے سپا میں پولیس نے کارروائی کر کے زیر زمین چھپایا گیا بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد کر لیا۔ کارروائی 1 ماہ قبل گرفتار کیے گئے دہشت گردوں کی نشاندہی پر کی گئی۔ زمین کے نیچے چھپایا گیا اسلحہ برآمد کیا گیا ہے۔ برآمدی اسلحے میں 137 راکٹ لانچر، 27 توپ گولے، 3 روسی ساختہ میزائل، 30 مارٹر گولے اور 179 اینٹی ایئر کرافٹ گنز کے گولے شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے خلاف نیب ریفرنس پر سندھ کے وزراء پھٹ پڑے۔ ناصر شاہ نے ریفرنس کو ہراساں کرنے کی کوشش قرار دے دیا۔ مرتضی وہاب بولے عوام کو سستی بجلی فراہم کرنے پر نیب کیس کیوں بنتا ہے۔ سعید غنی نے کہا کہ نیب انتقامی کارروائیوں کے لیے حکومت کا اعلیٰ کار ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے چیچا وطنی میں مختلف وفود کی ملاقاتیں۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے وفود کے شرکاء کی تجاویز اور مسائل کو سن کر فوری عمل درآمد کے احکامات جاری کیے۔ کہتے ہیں نیا لوکل گورنمنٹ سسٹم عوام کی امنگوں اور ضروریات کے مطابق ہوگا، وکلا سے ہوں اور اپنی برادری کے مسائل کو خوب سمجھتا ہوں۔